किसी भी सिटीजन का नेम जो है वो ब्लैक लिस्ट में क्यों डाला जाता है? क्या ब्लैक लिस्ट करना किसी भी सिटीजन का नेम वो एज पर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान लीगल स्टेप है? डीजी जो है वो इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट उनका नेम प्लेस करते हैं एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में या ब्लैक लिस्ट किया जाता है उनका पासपोर्ट। क्या ये जो इंटरपोल के रेड नोटिस है वो प्रॉपर उसका प्रोसीजर क्या है और ये क्यों जो है वो इशू किया जाता है? पासपोर्ट एक्ट 1974, पासपोर्ट रूल्स, एग्जिट कंट्रोल ऑर्डिनेंस, जो प्रोविजन है विच हैज बीन प्रोवाइडेड इन पासपोर्ट एंड वीजा मैनुअल 2006 वो अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन है और देयर इज नो प्रोविजन एग्जिस्ट इन पासपोर्ट एक्ट 1974 रिगार्डिंग द ब्लैक लिस्टिंग ऑफ एनी सिटीजन। अगर किसी भी शख्स का नेम ईसीएल में प्लेस किया जाना है तो उसके लिए प्रॉपर प्रोसीजर हैज बीन लेड डाउन। अगर किसी भी शख्स का नेम विदाउट नोटिस विदाउट एनी कोजेंट रीजन नेम प्लेस किया जा सकता है एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में। तो लिहाजा किसी भी सिटीजन के जो फंडामेंटल राइट्स हैं उनको आप श्रिंक नहीं कर सकते। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ असदुल्ला हाशमी। आज का हमारा जो टॉपिक है वो इज़ रिलेटेड टू ब्लैक लिस्ट। किसी भी सिटीज़न का नेम जो है वो ब्लैक लिस्ट में क्यों डाला जाता है? क्या एक्चुअल प्रोसीजर है ब्लैक लिस्ट में किसी भी सिटीज़न का नेम पुट फॉरवर्ड करने का? या इसके अलावा क्या ब्लैकलिस्ट करना किसी भी सिटीजन का नेम वो एज पर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान एक लीगल स्टेप है विच हैज़ बीन टेकन बाय द गवर्नमेंट्स, जो भी हमारी अथॉरिटीज़ हैं जैसे मिनिस्टर ऑफ इंटीरियर है या एफआईए है या कोई भी अथॉरिटी जिनकी रिकमेंडेशन पे डीजी जो है वो इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट उनका नेम जो है वो प्लेस करते हैं एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में या ब्लैक लिस्ट किया जाता है उनका पासपोर्ट। क्या ये सारी चीज़ें लीगल हैं? उसके अलावा ये सारी चीज़ों के साइड बाय साइड क्या ये जो इंटरपोल के रेड नोटिस हैं वो प्रॉपर उसका प्रोसीजर क्या है और ये क्यों जो है वो इशू किया जाता है? उसके अलावा फर्दर हमारा जो आज का टॉपिक है वो पासपोर्ट एक्ट 1974, पासपोर्ट रूल्स, उसके अलावा एग्जिट कंट्रोल ऑर्डिनेंस और एग्जिट कंट्रोल रूल्स के गिर्द जो है वो घूमेगा। उसके अलावा ऑनरेबल हाई कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट में जस्टिस तारिक सलीम शेख साहब ने बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के जो हैं वो वर्डिक्ट दिए। रिट पिटिशन नंबर है 30013 ओवर 2021 along with another writ petition, जिसमें ये कैटेगोरिकली बता दिया गया कि ये जो ब्लैकलिस्ट किया जाता है किसी भी सिटीजन को, ये अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है। और इसी के साथ साथ ऑनरेबल कोर्ट ने जो पारा 51 था जो पासपोर्ट एंड वीज़ा मैनुअल 2006 का, उसको नलिफाई कर दिया और उसको जो है वो अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन डिक्लेयर करके, जो कि एक्चुअल फंडामेंटल राइट्स हैं किसी भी सिटीज़न के हु इज़ एक्चुअली लिविंग इन पाकिस्तान, जो कि गारंटीड हैं आर्टिकल 2A में, आर्टिकल 4 में, आर्टिकल 9 में, अलॉन्ग विद आर्टिकल 15 जो फ्रीडम ऑफ मूवमेंट है उसमें। अब इन सारे फंडामेंटल राइट्स के बारे में ऑनरेबल कोर्ट ने बहुत सारी जजमेंट्स जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जो हैं वो उनकी रोशनी में ये डिसाइड किया कि जो प्रोविजन है विच हैज़ बीन प्रोवाइडेड इन पासपोर्ट एंड वीज़ा मैनुअल 2006 वो अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन है और देयर इज़ नो प्रोविजन एग्जिस्ट इन पासपोर्ट एक्ट 1974 रिगार्डिंग द ब्लैक लिस्टिंग ऑफ एनी सिटीजन। तो इसमें अगर हम इसको कंक्लूजन की तरफ जाएं, नंबर वन ये हमारे यहाँ पाकिस्तान में एक अलमिया ये है
کہ کسی کو بھی بلیک لسٹ کرنا یا ای سی ایل میں اس کا نیم پلیس کرنا یا انٹرپول کے ریڈ نوٹس ایشو کروانا، تو یہ اس کے لیے ایک چھوٹی سی بھی ریزن ہوتی ہے تو وہ اس کو پٹ فارورڈ کر دیتے ہیں اور نیم پلیس کر دیتے ہیں ای سی ایل میں، یا انٹرپول کے ریڈ نوٹسز ایشو ہو جاتے ہیں ایون فیملی کیسز میں۔ تو سپریم کورٹ آف پاکستان ہیز ہیلڈ دیٹ کہ اگر کسی بھی شخص کا نیم فار ایگزامپل ای سی ایل میں پلیس کیا جانا ہے تو اس کے لیے پراپر پروسیجر ہیز بین لیڈ ڈاؤن ان ای سی ایل رولز 2010 میں، اس کے رول 2 میں بتا دیا گیا کہ کن کن وجوہات پہ آپ کسی بھی پرسن کا نیم جو ہے وہ ای سی ایل میں ڈال سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی بھی ادر میتھڈ جو بھی ہماری ایجنسیز یا گورنمنٹ اتھارٹیز یوز کرتی ہیں ای سی ایل میں نیم پلیس کرنے کے لیے، وہ سارے کے سارے اللیگل ہیں اور اگینسٹ دی کانسٹیٹیوشن آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان ہیں۔ تو لہٰذا اگر کسی بھی شخص کا نیم وداؤٹ نوٹس، وداؤٹ اینی کوجنٹ ریزن، جو کہ جس میں فار ایگزامپل اگر وہ کسی ہینیس اوفینسز میں انوالو تھا، یا فار ایگزامپل اوفینسز اگینسٹ دا اسٹیٹ تھا، یا فار ایگزامپل اوفینسز اگینسٹ دی فورن بینکس یا فورن گورنمنٹ تھا، تو ان بیسس پہ صرف کسی بھی شخص کا جو ہے وہ نیم پلیس کیا جا سکتا ہے ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں۔ اب آ جاتے ہیں ہم بلیک لسٹ کی طرف۔ تو جو بلیک لسٹ کا کنسیپٹ ہے، آنریبل کورٹ نے ان لائٹ آف ٹریمنڈس ججمنٹس آف دا سپریم کورٹ آف پاکستان، جن میں بہت ساری ڈیٹیل جو ہے وہ بہت سارے کیسز ہمارے پاس موجود بھی ہیں، ہم نے کیے بھی ہیں، ان میں کیٹیگوریکلی بتا دیا گیا کہ بلیک لسٹ کسی بھی سٹیزن کو نہیں کیا جا سکتا۔ اگر فار ایگزامپل کیا بھی جا رہا ہے تو اس کے لیے کوئی رولز اینڈ ریگولیشنز ہوتے ہیں۔ فار ایگزامپل جیسے جب بھی کوئی ایکٹ انیکٹ ہوتا ہے، جیسے کہ پاسپورٹ ایکٹ 1974، اس کی فردرنس میں اس کے اندر پروویژنز ہوتی ہیں کہ جس کی فردرنس میں بتا دیا جاتا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ تھرو آفیشیل گزٹ جو ہے اس کے تھرو رولز بنائے گی، جن رولز کے تھرو کسی بھی شخص کا نیم جو ہے وہ بلیک لسٹ کیا جائے گا۔ نو ڈاؤٹ پاسپورٹ ایکٹ 1974 میں اٹ ہیز بین پرووائڈیڈ ایکچولی کہ کسی بھی فیڈرل گورنمنٹ کسی بھی شخص کا پاسپورٹ جو ہے وہ کانفiscate کیا جا سکتا ہے، امپاؤنڈ کیا جا سکتا ہے، کینسل کیا جا سکتا ہے، سبجیکٹ ٹو سرٹن ریسٹرکشنز۔ However، یہاں پہ بات ہو رہی ہے بلیک لسٹ کی، تو کسی بھی سٹیزن جو کہ نارملی جتنے بھی ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں، یہاں پہ کوئی اوفینس کمٹ ہوا، کوئی ایف آئی آر لانچ ہوئی، کوئی ایسا معاملہ ہوا جیسے کوئی پی او ڈکلیئر ہوا، اب اس کے بعد کوئی پروکلیمڈ اوفینڈر ڈکلیئر ہو گیا جسے اشتہاری کہتے ہیں، وہ ہو گیا۔ اب ان ساری سچویشنز میں ہوتا یہ ہے کہ جی جو ہی پی او ڈکلیئر ہو وہ ریکمنڈیشن بھیجتے ہیں جناب کہ ان کو جی بلیک لسٹ کریں، ان کا نیم پلیس کریں ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں، تو یہ اللیگل ہے۔ اور اگر کوئی بھی اتھارٹی اس کو جو ہے وہ اس پہ سٹیپ فارورڈ کرتی ہے یا اس کو جو ہے وہ کسی بھی شخص کا وداؤٹ نوٹس، وداؤٹ اینی کوجنٹ ریزن، وداؤٹ دی ریکمنڈیشنز آف دا ہائر اتھارٹیز، یا ہائی کورٹ ریکمنڈیشن بھیج سکتی ہے ای سی ایل میں پلیس کرنے کا، یا سپریم کورٹ بھیج سکتی ہے۔ اس کے علاوہ منسٹری آف انٹیریئر کا سول پریروگیٹو ہے جو کہ پلیس کرتے ہیں نیم ان ایگزٹ کنٹرول لسٹ یا بلیک لسٹ۔ اب بلیک لسٹ میں بھی کیٹیگریز جو اس کی ہے وہ ڈیفائن کر دی گئی، کیٹیگری اے اور بی۔ اے میں وہ فال کرتے ہیں وہ لوگ جو فار ایگزامپل آفینس کمٹ کرتے ہیں اگینسٹ دی اسٹیٹ۔ اسٹیٹ کے اگینسٹ کا مطلب یہ ہے کوئی ٹیررزم ایکٹیویٹی میں وہ انوالو تھے، یا کوئی ایسا ہائی چیکنگ میں انوالو تھے، کوئی ایسے اوفینسز جو ہینیس نیچر کے ہیں، تو وہ ان لوگوں کو جو ہے وہ پلیس کیا جاتا ہے بلیک لسٹ میں، یا ان کا کانفiscate کیا جاتا ہے پاسپورٹ، یا فار ایگزامپل امپاؤنڈ کیا جاتا ہے یا کینسل کیا جاتا ہے۔ اب آ جاتی ہے بی کیٹیگری۔ بی کیٹیگری میں بتا دیا انہوں نے کہ جی آپ جو ہے یہ فار ایگزامپل کوئی ادر اوفینس کمٹ کریں گے تو دین جو ہے وہ ان کو آپ بلیک لسٹ کریں گے۔ تو آنریبل ہائی کورٹ نے ایون دین یہ جو کیٹیگریز اے اور بی ہیں یہ پرووائڈڈ ہیں، جو کہ پاسپورٹ اینڈ ویزا مینول 2006 کے اندر پارا 51 میں جو کہ پروسیجر بتاتا ہے کہ آپ کیسے کسی بھی شخص کا نیم پلیس کریں گے، بلیک لسٹ کریں گے۔ اب
ऑनरेबल कोर्ट ने अंडर द फाइंडिंग्स ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कैटेगोरिकली इस पूरा पैराग्राफ को, ये जो सेक्शन रूल है 51 ऑफ पासपोर्ट एंड वीजा मैनुअल, इसको नलिफाई कर दिया। इसका इफेक्ट जो है वो नलिफाई कर दिया और वहां से रिकमेंडेशन भेज दी कि जी ऑर्डर 50, ये जो रूल 51 है, इसको जो रूल्स हैं उनमें से रिमूव कर दिया जाए बिकॉज ये अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है। तो लिहाजा किसी भी सिटीजन के जो फंडामेंटल राइट्स हैं उनको आप श्रिंक नहीं कर सकते, उनको कर्टेल नहीं कर सकते, उनको मिनिमाइज नहीं कर सकते। तो जो चीज कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोटेक्टेड है वो एक्चुअल जो है वो अंडर द लाइट ऑफ सुप्रीम कोर्ट्स जजमेंट वो फुली प्रोटेक्टेड है बिकॉज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो जो हमारी फाइनल सुप्रीम कोर्ट है वो बेसिकली इसकी गार्डियन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन होती है और उसकी ड्यूटी है कि जो कोई भी लॉ अगर अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन बनेगा तो वो उसके इफेक्ट को सस्पेंड कर सकती है, उनके पास जुरिस्डिक्शन है। अब फाइनली अगर हम इसको कंक्लूड करें, नंबर वन ये, अब नेक्स्ट किसी भी सिटीजन का जो नेम है वो ब्लैकलिस्ट नहीं किया जा सकता बाय द अथॉरिटीज बिकॉज ऑनरेबल हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ने इसको नलिफाई कर दिया कि जो पासपोर्ट एंड वीज़ा मैनुअल 2006 का जो रूल नंबर 51 है जिसमें प्रोसीजर दिया गया था ब्लैक लिस्टिंग का, उसको इलीगल डिक्लेयर कर दिया। तो लिहाजा किसी भी शख्स का, इवन इवन वो शख्स जो है, चाहे वो प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर हो, इश्तिहारी मुलजिम हो, चाहे फॉर एग्जांपल उसके अगेंस्ट जितनी भी एफआईआरस हों, चाहे उनके फैमिली या डिफरेंट डिस्प्यूट्स या केसेस जो हैं वो डिफरेंट कोर्ट्स में अंडर प्रोसेस हैं, कोई भी ऐसा मामला है, इवन देन किसी भी शख्स को ब्लैकलिस्ट नहीं किया जा सकता बिकॉज ऑनरेबल कोर्ट ने इट हैज बीन कैटेगोरिकली डिसाइडेड इन देयर जजमेंट्स और रेट पिटिशंस, उनके डिसीजंस में ये कैटेगोरिकली बता दिया गया कि किसी भी शख्स को ब्लैकलिस्ट नहीं किया जा सकता बिकॉज राइट टू ट्रैवल विद इन कंट्री एंड राइट टू ट्रैवल आउटसाइड द कंट्री अब्रॉड। फॉर एग्जांपल किसी भी मुल्क में आपने जाना है या जा चुके हैं, वापस अपने मुल्क में आना है, तो राइट टू ट्रैवल जो है इसको कर्टेल नहीं किया जा सकता, इसको आप इन्फ्रिंज नहीं कर सकते। इट इज़ वन ऑफ द इम्पोर्टेंट फंडामेंटल राइट्स of the citizen of Pakistan, तो which has already been protected by the Constitution of Pakistan, जो कि आर्टिकल 15 की फर्दरेंस में, जो कि फ्रीडम ऑफ मूवमेंट है उसकी फर्दरेंस में, और आर्टिकल 9 जो राइट टू लिबर्टी है उसकी फर्दरेंस में जो है वो इंटरप्रेट किया गया बाय द ऑनरेबल एपेक्स कोर्ट्स। तो आज का जो हमारा ये पॉइंट ऑफ व्यू था, जो ये जो हमारी आज का जो एजुकेशनल वीडियो है, इसका सिर्फ पर्पस ये है जस्ट फॉर द सेक ऑफ अवेयरनेस कि जितने हमारे ओवरसीज पाकिस्तानी जो कि डिप्राइव्ड हैं किसी भी वजह से, चाहे उनका नेम ब्लैकलिस्ट कर दिया गया यहाँ पे किसी एफआईआर की वजह से, चाहे कि कोई प्योर डिक्लेयर्ड था, चाहे कोई व्हाटएवर कोई भी रीज़न है, सिवाय ऐसे ऑफेंसेस जो कि हीनियस नेचर के हैं, जिसमें उन्होंने फॉर एग्जांपल कोई ऑफेंस अगेंस्ट द स्टेट किया, कोई हाईजैकिंग की, फॉर एग्जांपल कोई टेररिस्ट एक्टिविटी में इन्वॉल्व थे, उसके अलावा बाकी जितने लोग जो बेचारे डिप्राइव्ड हैं इस वजह से कि वो पाकिस्तान वापस ट्रैवल नहीं कर सकते, या जो यहाँ पे हैं वापस नहीं जा सकते किसी और मुल्क में अपने फॉर एग्जांपल रोज़गार के लिए, या फॉर एग्जांपल कोई जॉब या कोई व्हाटएवर कोई भी काम के लिए, तो लिहाजा उनके लिए ये एजुकेशनल वीडियो है कि जितने हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनके लिए, कि एक्चुअल इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि कोई भी लॉ अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन नहीं हो सकता और कोई भी रूल अगेंस्ट द लॉ नहीं हो सकता। तो लिहाजा जब लॉ जो कि पासपोर्ट एक्ट है 1974 या ईसीएल ऑर्डिनेंस है, जब उनके उन लॉज के अंडर कोई नहीं पावर्स नहीं दी गई कि आप फॉर एग्जांपल कोई रूल बनाएं और उस रूल के अंडर आप किसी को ब्लैकलिस्ट करें या ईसीएल में नेम प्लेस करें विदाउट नोटिस, तो ये सारी चीज़ें
اگینسٹ دی کانسٹیٹیوشن چلی جاتی ہیں. تو جب اگینسٹ دی کانسٹیٹیوشن چلی جاتی ہیں تو ان کا افیکٹ ہائی کورٹس کے پاس پاورز ہیں کہ وہ اس کو نلیفائی کر سکتی ہیں. تھینک یو.